प्रेस क्लब के बाहर नाबीना अफराद का धरना जारी। ट्रैफिक के लिए रास्ता बंद। पुलिस ने डायवर्शन लगाकर ट्रैफिक को मुतबादिल रास्ते दे दिया। नाबीना अफराद का कहना है कि मुतालिबात की मंजूरी तक धरना जारी रहेगा। खसूसी अफराद को कोटा 6% तक किया जाए। मज़ीद तफसीलात जानते हैं हमारे नुमाइंदे शाहज़ेब शहजाद से। शाहज़ेब, बताइए इस बारे। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं प्रेस क्लब लाहौर के बाहर मौजूद हूँ, जहाँ पे नबीना अफराद ने अपने डेरे जमा लिए हैं और जो प्रेस क्लब का चौक है उसको डाइवर्जन्स लगा के ट्रैफिक को जो है वो मुतबादिल रास्ते दिए गए हैं। ट्रैफिक के लिए इस चौक को बंद कर दिया गया है। नबीना अफराद की बड़ी तादाद यहाँ पे मौजूद है, इनसे बात करते हैं, जानते हैं। मुझे बताइएगा कि क्या मुतालबात हैं आपके और कब तक ये धरना जारी रखेंगे? सर, मेजर 3 इश्यूज़ हैं। नंबर 1 कि हम चाह रहे हैं कि डिसेबल कोटे को 3 से 6% किया जाए। सिंध और KPK में 5% है, हम चाह रहे हैं इसका 6% हो, इसकी आबादी भी ज़्यादा पंजाब की। सर, दूसरा मुतालबा ये है कि डेली वेजेस 1280 के करीब डेली वेजेस मुलाजमीन है पूरे पंजाब में, उनकी साल की पे नहीं मिली हुई, वो रिलीज़ हो और उनको पॉलिसी बना के रेगुलर किया जाए। तीसरा मुतालबा हमारा ये है कि हम वज़ीर आला साहब को मिल के उनको उन्होंने लास्ट टाइम इंटरव्यू दिया से 4 दिन पहले, वो कह रही हैं कि मुझे डिसेबिलिटी का नहीं पता, मुझे स्पेशल अफराद का नहीं पता, ये क्या होते हैं, ये कैसे काम करते हैं, तो मुझे इनके हवाले से कोई आइडिया नहीं है। बहुत शुक्रिया। आप मुझे ये बताइएगा कि कोई हुकूमती नुमाइंदा आपसे मुज़ाकरात करने के लिए यहाँ पे आया है? सर, अभी तक तो खैर कोई भी नहीं आया। अभी हमारी अंदर मीटिंग हुई है, लेकिन अभी तक हमें जो है कि कोई सही रिस्पांस नहीं मिला। मैं वासा में मैं डेली बेसिस पे जॉब कर रहा हूँ, मुझे 5 साल हो गए हैं। हम चाहते हैं कि हमें जितने भी हम वासा के 20 लोग हैं, हमें कॉन्ट्रैक्ट पे किया जाए जल्द से जल्द, ठीक है। और जो हमारे बाकी ब्लाइंड साथी जो हैं, बेरोज़गार साथी हैं, उनको डेली बेसिस दिया जाए, ठीक है। और जिनकी पे का इशू बना हुआ है उनकी पे को आगे जो है चलाया जाए। जी बिल्कुल, नबीना अफराद की जानिब से धरना जारी है और इनके मुतालबात यही हैं कि ये जो कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन हैं इनको कन्फर्म किया जाए, जिनकी तनख्वाहों की बंदिश है उनकी तनख्वाहें भी बहाल की जाएँ। और अभी तक इनसे हुकूमत की जानिब से कोई भी नुमाइंदा मुज़ाकरात करने के लिए नहीं पहुँच सका। जी शुक्रिया शाहज़ेब। FPCCI रीजनल चेयरमैन ज़की एजाज की ज़ेर सदारत इजलास हुआ। पैकेजिंग इंडस्ट्री को फौरी सनत का दर्जा देने का मुतालिबा। चेयरमैन ज़की एजाज का कहना था कि IPPs के साथ मुआहिदों पर नज़रसानी की जाए। ये सनत हमारे कारोबार की रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है। मज़ीद जानते हैं अब्दुल कादिर से। बताइए अब्दुल कादिर। बिल्कुल, FPCCI रीजनल ऑफिस में होने वाली इस मुलाकात में लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के नायब सदर अदनान खालिद भट्ट और आल पाकिस्तान करोगेटेड कार्ट मैन्युफैक्चर एसोसिएशन के मेंबरान ने भी शिरकत की। इस मौका पर चेयरमैन FPCCI ज़की एजाज का कहना था कि पैकेजिंग इंडस्ट्री को फौरी सनत का दर्जा दिया जाए, IPPs के साथ मुआहदों पर नज़रसानी की जाए। मार्कअप रेट अब भी बहुत ज़्यादा है, इसको कम से कम सतह यानी कि 15% पर लाया जाए। पैकेजिंग सेक्टर के बगैर कोई भी मसनूआत मुकामी और बैनुल अक़वामी सार्फिन तक नहीं पहुंचाई जा सकती। इससे 20 लाख लोगों का रोजगार वाबस्ता है। उनका ये कहना था कि पैकेजिंग इंडस्ट्री आलमी सतह पर सबसे बड़ा और एशिया में 5वां बड़ा सनती शोबा तस्लीम किया जा चुका है, लेकिन पाकिस्तान में अभी तक इसको जो है वो सनत का दर्जा नहीं दिया गया। फौरी तौर पर इसे सनत का दर्जा दिया जाए। माहौल दोस्त पैकेजिंग दुनिया में सबसे ज्यादा जो है वो इसकी जरूरत इस वक्त बढ़ चुकी हुई है। इस सेक्टर में 5000 से ज्यादा यूनिट जो है मौजूद है और वो जो है पैकेजिंग इंडस्ट्री को चला रहे हैं। इस हवाले से उनका ये कहना था कि पैकेजिंग सेक्टर को बगैर कोई भी मसनूआत मुकामी और बैनुल अक़वामी सार्फिन तक नहीं पहुँच सकती। हुकूमत पैकेजिंग इंडस्ट्री के मसाइल को फौरी तौर पर हल करे। जी, आपका बहुत शुक्रिया। लाहौर हाई कोर्ट ने 2 डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जजेस की खिदमत इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सपुर्द कर दी। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज मोहम्मद यार गोंदल की खिदमत 3 साल के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सपुर्द। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज नासिर जावेद खान की खिदमत भी 3 साल के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सपुर्द कर दी गई। नोटिफिकेशन जारी। मज़ीद जानते हैं मोहम्मद इशफाक से। बताइए इशफाक। जी बिल्कुल, चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जस्टिस मिसालिया नीलम की मंजूरी के बाद रजिस्ट्रार लाहौर हाई कोर्ट ने दोनों जजेस की खिदमत इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सपुर्द करते हुए नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज मोहम्मद यार गोंदल की खिदमत 3 साल के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सपुर्द की गई हैं। इसी तरह से डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज नासिर जावेद खान की खिदमत 3 साल के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सपुर्द की गई हैं। और इस हवाले से रजिस्ट्रार लाहौर हाई कोर्ट अबर गुल खान ने चीफ जस्टिस की मंजूरी के बाद दोनों जजेस का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। और नोटिफिकेशन में ये कहा गया कि दोनों जजेस 1 अगस्त को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार को रिपोर्ट करें। लाहौर हाई कोर्ट ने नोटिफिकेशन की कॉपी सुप्रीम कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट समेत दीगर को अरसाल कर दी है। जी, आपका बहुत शुक्रिया।
اسٹیٹ بینک نے مانیٹری پالیسی کا اعلان کر دیا. شرح سود میں 1% کمی کر دی گئی. شرح سود 19.5%، شرح سود 20.5% سے کم ہو کر 19.5% پر آ گئی. گورنر اسٹیٹ بینک کے مطابق مہنگائی 38% سے کم ہو کر 12% پر آئی. زر مبادلہ کے ذخائر میں بہتری آئی. زر مبادلہ کے ذخائر 9.4 ارب ڈالر تک پہنچ گئے. مختلف ٹیکسز کی بھرمار کے بعد اب پیش خدمت ہے کوڑا ٹیکس. لاہور سمیت پنجاب بھر میں کوڑا اٹھانے پر ٹیکس لگانے کی تیاریاں مکمل. صفائی نظام آؤٹ سورس ہونے کے بعد کنٹریکٹر کوڑا ٹیکس اکٹھا کریں گے. تفصیلات عمران اکبر کی اس رپورٹ میں. پنجاب بھر میں کوڑا ٹیکس عائد کرنے کی تیاریاں. صوبائی کابینہ کی اسٹینڈنگ کمیٹی برائے فنانس اینڈ ڈیولپمنٹ نے کوڑا ٹیکس نافذ کرنے کی منظوری دے دی. کوڑا ٹیکس چھوٹے اور بڑے کاروبار کے ساتھ ساتھ شہری اور دیہاتی علاقوں کے رہائشی افراد پر بھی عائد ہوگا. کچی آبادیوں کے مکینوں کو بھی کوڑا ٹیکس دینے سے معافی نہیں ملے گی. شہری آبادی میں 5 مرلہ گھر پر 300 روپے، 10 مرلہ گھر تک 500 روپے ماہانہ لیا جائے گا. 10 مرلہ سے 1 کنال گھر پر 2000، جبکہ اس سے بڑے گھر پر 5000 روپے ماہانہ ٹیکس ہوگا. شہروں میں دکانوں سے 500 روپے، درمیانے درجے کا کاروبار کرنے والے افراد سے 1000 روپے ٹیکس لیا جائے گا. اس طرح فیکٹریوں، کارخانوں اور بڑا کاروبار کرنے والوں پر 3000 روپے ماہانہ ٹیکس لگایا جائے گا. دیہات میں 5 سے 10 مرلہ گھر پر 200 روپے ماہانہ کوڑا ٹیکس لگایا جائے گا. 10 مرلہ سے 1 کنال یا بڑے گھر پر 400 روپے ماہانہ کوڑا ٹیکس دینا پڑے گا. چھوٹے کاروبار اور دکانوں پر 300 روپے، درمیانے درجے کے کاروبار پر 700 روپے ٹیکس لگے گا. بڑے بزنس، فیکٹری، کارخانوں اور پیٹرول پمپس وغیرہ 700 روپے کوڑا ٹیکس دیں گے. لاہور سمیت صوبہ بھر میں ٹیکس کلیکشن سسٹم آؤٹ سورس کرنے کے بعد رائج کیا جائے گا. کیمرہ ٹیم کے ہمراہ عمران اکبر، لاہور نیوز. لاہور ہائی کورٹ میں مرغی کی نقل و حرکت پر پابندی کے خلاف درخواست پر سماعت. عدالت نے فریقین کو نوٹس جاری کرتے ہوئے 5 اگست کو جواب طلب کر لیا. لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس مزمل اختر شبیر نے پولٹری ایسوسی ایشن کی درخواست پر سماعت کی. درخواست میں پنجاب حکومت سمیت دیگر کو فریق بنایا گیا ہے. درخواست گزار کے وکیل نے موقف اختیار کیا کہ حکومت نے پنجاب سے مرغی دوسرے صوبوں کو سپلائی کرنے پر پابندی عائد کر دی ہے. چکن کی 80% پیداوار پنجاب میں ہوتی ہے. درخواست میں نقطہ اٹھایا گیا کہ بلوچستان اور خیبر پختونخوا میں مرغی کی قیمت آسمان پر جا چکی ہے. پنجاب سے چکن کی نقل و حرکت نہ ہونے سے کاروبار کرنے والوں کو نقصان ہو رہا ہے. پنجاب میں 80% جو مرغی ہے پورے ملک کی وہ پروڈیوس ہوتی ہے، اور یہاں سے سندھ، KPK اور بلوچستان کو بھی مرغی سپلائی ہوتی ہے. تو 22 تاریخ کو بالکل غیر اعلانیہ طور پہ اس پر جو نقل و حرکت کو محدود کر دیا گیا تھا. جو چیک پوسٹ تھیں پولیس کی، وہاں پہ گاڑیاں روک دی گئی تھیں اور میرے بھائیوں کا بہت زیادہ نقصان ہوا تھا. ایک تو یہ تھی، دوسری تھی کہ جو چکن ریٹ میکنزم پنجاب میں چل رہا تھا جو ہائی کورٹ کے حکم سے جاری ہوا، اس کو یک طرفہ طور پہ ختم کر کے اس میں خود لائف اسٹاک ڈپارٹمنٹ کی طرف سے تبدیلیاں کر دی گئیں. عدالت سے استدعا کی گئی کہ پنجاب سے چکن کی دوسرے صوبوں پر پابندی کالعدم قرار دی جائے. عدالت نے درخواست پر فریقین کو نوٹس جاری کر کے 5 اگست کو جواب طلب کر لیا. جماعت اسلامی کا اسلام آباد میں دھرنے کا معاملہ. لاہور پولیس نے جماعت اسلامی کی خواتین ورکرز کو اسلام آباد جانے سے روک دیا. خواتین نے منصورہ کے سامنے ملتان روڈ پر دھرنا دے دیا. تفصیلات سامع سعید کی رپورٹ میں. بجلی کے بلوں میں ہوش ربا اضافہ اور ناجائز ٹیکسز کے خلاف جماعت اسلامی کا دھرنا. لاہور پولیس نے خواتین ورکرز کو اسلام آباد دھرنے میں جانے سے روک دیا. جماعت اسلامی کی خواتین نے منصورہ کے سامنے ملتان روڈ پر ہی دھرنا دے دیا. جینا ہوگا، مرنا ہوگا، جینا ہوگا، مرنا ہوگا. دھرنے میں شریک جماعت اسلامی کی خواتین نے کہا، ہم ذاتی مفاد کے لیے نہیں بلکہ ملکی مفاد کے لیے نکلے ہیں. پنجاب حکومت ہمیں دھرنے میں جانے سے روک رہی ہے، اس سے جماعت اسلامی کی خواتین کا ڈر ہے. ہم اصل میں راولپنڈی میں جو ہمارا جماعت اسلامی کا بجلی ٹیکسوں کے خلاف اور بجلی نظام کے خلاف دھرنا ہو رہا ہے، ہم اپنے لیڈر حافظ نعیم الرحمان کی آواز میں آواز ملا کر وہاں جانے کے لیے تیار تھے. اور صبح ہی سے ہماری بسیں جو ہم نے بک کرائی ہوئی تھیں، ہماری ٹرانسپورٹ کو ضبط کر لیا گیا. پولیس نے ہماری ٹرانسپورٹ کو اندر نہیں آنے دیا، اور یہ حکومت کی بوکھلاہٹ کا بہت بڑا اظہار ہے کہ وہ ہم خواتین سے ڈر کے، ہم سے ڈر کے اس نے ہماری ٹرانسپورٹ ضبط کر لی اور ہمیں جانے نہیں دیا اسلام آباد. اپنے مطالبات کے لیے، عوام کے لیے نکلے ہیں، کوئی ذاتی مفاد تو ہے نہیں اس میں ہمارا. تو اب ایک طرف گورنمنٹ مذاکرات کا کہہ رہی ہے، دوسری طرف خود دیکھیں گورنمنٹ نے اپنے کون سے ہتھ کنڈے حربے استعمال، مطلب خواتین کو روکنا مطلب کتنی زیادتی کی بات ہے. امیر جماعت اسلامی لاہور ضیاء الدین انصاری کا کہنا ہے، جماعت اسلامی اور حکومت کے درمیان مذاکرات کامیاب نہ ہوئے تو پنجاب اسمبلی، وزیر اعلیٰ ہاؤس اور چاروں صوبوں میں دھرنا دیں گے. اس حکومت سے صرف اتنی بات کہتے ہیں کہ آپ ہوش کے ناخن لیں، مذاکرات کو کامیاب ہونے دیں، اور اگر مذاکرات کامیاب نہ ہوئے تو امیر جماعت اسلامی پاکستان
हाफिज नईमुर रहमान ने इस बात का ऐलान किया है कि चारों सूबाई हेडक्वार्टर्स पर एहतजाजी धरने होंगे। इंशाअल्लाह लाहौर में भी गवर्नर हाउस पर, वजीर आला हाउस पर या फिर पंजाब असेंबली के सामने हम धरना देने के लिए आ रहे हैं और फिर वहाँ पर बैठेंगे, अपने मुतालबात की हतमी मंजूरी तक वहाँ बैठेंगे। जमात इस्लामी की जानिब से खवातीन का धरना मंसूरा से ख़त्म कर दिया गया। हुकूमती हट धर्मी पर आइंदा हफ्ते माल रोड पर धरने का ऐलान कर दिया गया। कैमरामैन बाबर के साथ सामिया सईद, लाहौर न्यूज़।